अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, इमरान खान साहब हमेशा ये कहते हैं कि मुझे सिक्योरिटी खदशात हैं और मुझे सिक्योरिटी का मसला है। तो अब रियासत ने एक अलग तोड़ निकाल लिया है और इमरान खान साहब को अटक जेल में कैद तो कर लिया। और मैंने हमेशा ये बात की है कि इमरान खान साहब को अटक जेल से किसी दूसरी जेल शिफ्ट नहीं किया जाएगा। और 5 अगस्त को जब सेशन कोर्ट के जज हुमायूं दिलावर साहब ने इमरान खान साहब को सज़ा सुनाई थी और उसी वक्त जो ज़मान पाक है वहाँ पर पुलिस पहुँच गई थी, तो फिर इमरान खान साहब को अरेस्ट करके पहले कहा गया कि इन्हें जो कोट लखपत जेल है वहाँ शिफ्ट किया जाएगा, फिर कहा गया कि इन्हें अडयाला जेल शिफ्ट किया जाएगा, और फिर अचानक हालात ने पलटी खाई और फिर उसके बाद पता चला कि इमरान खान साहब को अटक जेल शिफ्ट किया जा रहा है। पहले ये फैसला हुआ कि इमरान खान साहब को बज़रिया हेलीकॉप्टर लाहौर से जो अटक जेल है वहाँ शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन फिर ये फैसला हुआ कि इमरान खान साहब को बज़रिया रोड अटक जेल शिफ्ट किया जाएगा। फिर इमरान खान साहब के जो वकला हैं उन्होंने दरख्वास्त दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और बार बार उसको सुनने की इस्तदा की, और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं आमिर फ़ारूक साहब के सामने वहाँ दरख्वास्त टेकअप भी हुई, लेकिन ये फ़ैसला नहीं हो सका। और मैंने ये बात बार बार ये बताई कि इमरान खान साहब को अगर अटक जेल में शिफ्ट किया गया है तो इसका मतलब यही है कि उन्हें अडयाला जेल में शिफ्ट नहीं किया जाएगा और ना ही इन्हें कोट लखपत जेल में शिफ्ट किया जाएगा। जबकि इनके वकला बारहा ये इस्तदा करते रहे और दुहाई देते रहे, और जो बुशरा बीबी हैं उनकी तरफ से भी कहा गया कि इमरान खान साहब को चूँकि अटक जेल में जो सहूलियात हैं वो नाकाफ़ी हैं और यहाँ पर कैटेगरी सी है, तो जो इमरान खान साहब हैं वो कप्तान रहे हैं, वर्ल्ड कप जीता है और जो वज़ीर आज़म भी रहे हैं पाकिस्तान के, तो इन्हें अडयाला जेल में शिफ्ट किया जाए, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। लेकिन जो दूसरी बातें हैं वो मानी गई और आज जो दरख्वास्त इनकी ज़मानत की वो मंजूर हुई और जो बुशरा बीबी हैं वो इमरान खान साहब को खुशखबरी सुनाने के लिए अटक जेल गई। और ये मंगल का ही दिन है जब बुशरा बीबी को इमरान खान साहब से मिलने की इजाज़त होती है। वैसे तो ये कैंपेन झूठी चलाते रहते हैं कि जी मिलने की इजाज़त नहीं है इमरान खान साहब से और ऐसे और वैसे। बहरहाल बुशरा बीबी को मिलने की इजाज़त है, वो मिल सकती हैं आम दिनों में भी। और जो इनके वकला हैं उनको इमरान खान साहब से जुमेरात के रोज़ मिलने की इजाज़त होती है। और इसके अलावा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनमें अब नज़र ये आता है कि जो रियासत है, जो हुकूमत है, उसने ये फ़ैसला कर लिया है कि इमरान खान साहब की जो तफ्तीश है, इन्वेस्टिगेशन है, जो ट्रायल है वो अटक जेल में ही होगा। और अटक जेल जो है वो इमरान खान साहब के लिए बेस्ट रहेगा कि कहीं उन्हें इधर उधर ले जाने की भी ज़रूरत नहीं है, सिक्योरिटी प्रोटोकॉल भी नहीं होगा, कोई खदशात भी नहीं होंगे, तो पुरसकून तरीके से इमरान खान साहब का रियासत ट्रायल कर सकेगी। और इसके अलावा जो एक अहम ख़बर है वो ये है कि जो नादरा है और वहाँ पर चेयरमैन नादरा के लिए जो अपॉइंटमेंट है अब उसमें नए तरमीम की गई हैं और फ़ैसला किया गया है कि आइंदा जो चेयरमैन नादरा होगा वो हाजिर आर्मी सर्विस भी हो सकता है। और इसके अलावा एक और ख़बर जो है कि अब फ़ौज में भी नई तब्दीलियां होने जा रही हैं, और जो बाजवा साहब ने बहुत से जो फ़ौजी अफसरान थे उनके अपॉइंटमेंट्स की थी, तो अब वो भी अब सितंबर और अक्टूबर में ये जो 2 महीने हैं इनमें उनकी रिटायरमेंट्स होंगी। तो उसके बाद फिर जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब हैं उनके लगाए गई जो अफसर हैं वो आ जाएंगे। उसके बाद जो फ़ौज का और जो आर्मी चीफ का जो एतमाद है वो पूरे तरीके से फ़ौज के ऊपर कंट्रोल उनका हो जाएगा। और इसके अलावा इमरान खान साहब पर जो दिफात हैं, जो 9 मई के वाक़यात के हवाले से मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि 12 दिफात हैं जो उनके ख़िलाफ़ लगाई गई हैं, और बहुत ख़तरनाक दिफात अब जो ऐड की गई हैं। और इमरान खान साहब को अबूरी ज़मानतें तो पिछले जो 9 मई के वाक़यात हैं उनमें कुछ में उन्होंने ली हुई हैं और कुछ जो है अबूरी ज़मानतें उनकी रिजेक्ट हो चुकी हैं। लेकिन जो नई दिफात शामिल हुई हैं अब इमरान खान साहब को दोबारा केसेस की पैरवी करनी पड़ेगी। और इसके अलावा
جو ان کے حوالے سے بھی اب ضمانت لینی پڑے گی اور اس میں گرفتاری بھی ہو سکتی ہے اور عبوری ضمانت بھی ہو سکتی ہے، لیکن وہ تبھی ہو سکتی ہے کہ جب عمران خان صاحب اٹک جیل سے باہر آئیں۔ اور جو عبوری ضمانتیں عمران خان صاحب کی ختم ہوئی ہیں وہ بھی اسی وجہ سے ہی خارج ہوئی ہیں کیونکہ عمران خان صاحب اٹک جیل میں قید ہو چکے اور پھر وہ حاضری ان کی ہو نہیں سکی عدالتوں میں، اور جب وہ تاریخیں آئیں عمران خان صاحب پیش نہیں ہوئے، ابسینٹ ہوئے، اور وہ آٹومیٹیکلی جو عبوری ضمانتیں وہ ختم ہوتی چلی گئیں۔ اور ایک وقت تھا کہ عمران خان صاحب پیش ہی نہیں ہوتے تھے کورٹس میں، اور جو سہولت کاری تھی، گولڈن پیریڈ تھا عمران خان صاحب کے لیے، اور اسی وجہ سے عمران خان صاحب دندناتے رہے اور جو عوام ہے وہ اس بات پر اعتراض کرتے رہے، اور جوڈیشری کے اوپر جو اعتماد ہے وہ کم ہوتا چلا گیا عوام کا کہ عمران خان جو ہے وہ انٹچیبل ہے اور اس کو کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ اور یہی وجہ تھی کہ پھر جو عمران خان صاحب کے سپورٹرز تھے انہوں نے 9 مئی کے واقعات میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا، یہ سوچ کر کے ہمیں کچھ کہا نہیں جائے گا۔ اور اب وہ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ پھر ایسا ہی ہوا کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد وہ ایسے پھنسے کہ اب وہ نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہے، مختلف دفعات ان پر لگ چکی ہیں، دہشت گردی کے کیسز ہو چکے ہیں، اور 102 لوگ ایسے ہیں جن پر جو ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہونا ہے، اور اب حالات یہ نظر آ رہے ہیں کہ جو ٹرائل ہے وہ بھی ہونے جا رہا ہے اور عمران خان صاحب بھی اس میں پیش ہیں۔ خدیجہ شاہ صاحبہ کی بات کر لیں یا پھر صنم جاوید صاحبہ کی بات کر لیں، عالیہ حمزہ کی بات کر لیں یا امرین صاحبہ کی بات کر لیں یا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی بات کر لیں، وہ خیر ان کا ایک الگ کیس ہے، وہ شادمان تھانہ کیس جلانے کا کیس ہے، لیکن دفعات تقریباً سب پر ایک ہی جیسی لگائی گئی ہیں جو نئی دفعات لگائی گئی ہیں۔ اور جو عمران خان صاحب پر دفعات لگائی گئی ہیں ان میں ایک جو دفعہ لگائی گئی ہے وہ 121 ہے، جو جنگ چھیڑنے سے متعلق ہے کہ جنگ چھیڑی گئی ہے ریاست کے ساتھ، اور اس کیس میں عمران خان صاحب کو یا سزائے موت ہو سکتی ہے یا پھر عمر قید ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد 121A ہے جس میں جو جنگ چھیڑنے کی سازش یا جنگ چھیڑنے کی پلاننگ یا پھر کوئی اور سازش کرنے کی جس سے فوج کے اوپر حرف آئے، فوج کو تقسیم کیا جائے، تو اس حوالے سے ہے، اور اس میں عمران خان صاحب کو جو 10 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ جو 131 لگائی گئی ہے وہ فوج میں بغاوت، جو نوجوان ہیں آرمی کے ان میں بغاوت، افسران میں بغاوت، تو اس جرم میں بھی عمران خان صاحب پر 10 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے یا عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ تو اب آنے والا جو وقت ہے، اور میں نے کچھ دن پہلے ہی آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ عمران خان صاحب کے خلاف یہ جو سارا آرمی ایکٹ 2023 جو بل پاس کروایا گیا ہے، اور عارف علوی صاحب یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ جن کو جو اس سے متاثر ہوں گے ان سے میں معذرت خواہ ہوں، تو ان کا اشارہ جو تھا وہ عمران خان صاحب کی طرف ہی تھا۔ اور میں نے تبھی آپ کو یہ بات بتا دی تھی کہ اب لگ رہا ہے کہ جو عمران خان صاحب پر نئی دفعات لگائی گئی ہیں اور جو آرمی ایکٹ 2023 کا اطلاق ہوا ہے، تو وہ لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں اب وہ ڈائریکٹ ملٹری کورٹس کی طرف جا رہے ہیں، اور اب وہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں ان پر بھی اسی قسم کی دفعات لگائی گئی ہیں۔ ویسے جو کیس ہے ان پر بڑا وہ ایک تو جناح ہاؤس ہے، دوسرا شادمان تھانے کا کیس ہے کہ اس کو بھی آگ لگائی گئی، اس میں محمود الرشید صاحب بھی ہیں، اعجاز چودھری صاحب بھی ہیں، اور باقی جو کچھ لوگ ہیں وہ روپوش ہیں۔ بہرحال ان کا جو یہ سارے معاملات ہیں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، ان میں ان کا بچنا ویسے ہی بہت زیادہ مشکل ہے، لیکن جو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں ان کا جو کیس ہے وہ ازداد دہشت گردی عدالت میں چلے گا، اور یہ جو خدیجہ شاہ صاحبہ ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، صنم جاوید ہیں، امرین ہیں، ان کے جو کیسز ہیں وہ ازداد دہشت گردی کی عدالت میں چلیں گے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ لیکن عمران خان صاحب ہوں یا ان کے بھانجے ہوں حسان خان نیازی صاحب ہوں، اس کے علاوہ علی افضل شاہد صاحب ہوں جو فیصل آباد کے جو آئی ایس آئی کا جو ہیڈ آفس تھا اس پہ جو ان کا اٹیک تھا، اس حوالے سے ان کے خلاف بھی آرمی ایکٹ کے تحت ہی اور جو ملٹری کورٹ ہیں وہاں پر ٹرائل ہوگا، یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے۔ اور جو علی افضل شاہی صاحب ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب کے داماد ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے وہاں پر جو الیکشن
کروانے کا کیس تھا، 14 مئی کا الیکشن تھا، اس کے حوالے سے جو سماعت ہے وہ دوبارہ سے آج ہوگی، اور چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب الیکشن کمیشن کی اپیل پر سماعت کریں گے، اور یہ وہی کیس ہے جو لاہور میں جو سابق CCPO تھے غلام احمد ڈوگر صاحب، ان کا کیس تھا، اور جو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب تھے اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تھے، ان کو خیال آ گیا تھا کہ الیکشن ہونے چاہیے تھے، اور پنجاب میں زیادتی ہوئی ہے تو یہاں پہ الیکشن ہو جائیں، نئی مردم شماری کے تحت دیگر صوبوں میں جب ہوں گے تو ہوں گے، لیکن پنجاب میں پرانی مردم شماری پہ الیکشن ہو جائیں۔ سب نے سمجھایا ان کو کہ یہ نہ کریں، لیکن چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے سو موٹو لیا اور پھر یہ کیس چلا، لیکن پھر الیکشن تو نہیں ہو سکے، صرف فیصلہ ہی آ سکا۔ تو اس پہ جو فیصلہ 14 مئی کا تھا کہ پنجاب میں الیکشن کروائے جائیں، اور یہ فیصلہ 4 اپریل کو چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے دیا تھا، تو الیکشن کمیشن نے اس پر اپیل کی ہوئی ہے، اور اسی دوران یہ معاملہ لٹک گیا جب ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کا جو قانون ہے وہ سپریم کورٹ میں آیا، تب تو چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے اس کو کافی اپریشیٹ کیا، لیکن بعد میں پھر PTI کی فرمائش پہ اور دیگر جو وکلا تھے اور جو بیرسٹر علی ظفر صاحب جو اس کیس میں وکیل بھی نہیں تھے، ان کے دلائل چیف جسٹس صاحب نے شروع کر دیے، اور پھر کہا کہ یہ جو دونوں کیسز ہیں، جو الیکشن کے حوالے سے اپیل ہے، جو فیصلے کے خلاف جو 14 مئی کا ہم نے فیصلہ دیا ہے، اس فیصلے کے خلاف جو اپیل ہے، اور اس کے علاوہ جو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ ہے، ان دونوں کو ہم اکٹھے لے کر چلیں گے۔ اور پھر ایسا ہوا کہ جو اپیل کا معاملہ تھا الیکشن کمیشن کی، وہ تو پیچھے رہ گیا، لیکن ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کو کالعدم قرار دے دیا گیا، حالانکہ کوئی معاملہ بنتا نہیں تھا۔ اور اس کا جو PTI ہے اس نے بہت بھنگڑا ڈالا کہ میاں نواز شریف صاحب اب پاکستان واپس نہیں آ سکیں گے، بڑے بڑے اینکرز نے یہ بات کی، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کا میاں نواز شریف صاحب کی ذات سے یا جہانگیر ترین صاحب کی ذات سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ اور اس کے علاوہ یہ جو اب الیکشن کے حوالے سے سماعت ہو رہی ہے اور الیکشن کمیشن کی اپیل پر سماعت ہو رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ بندیال صاحب کوئی کام کر سکتے ہیں، کام ڈال سکتے ہیں۔ تو بہرحال آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ بندیال صاحب کا اس حوالے سے کیا مائنڈ ہے۔ اور پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے بھی باز گشت سنی گئی ہے، جب کل چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے جو نیب ترمیمی بل تھا اور اس میں جو درخواست تھی اس کے خلاف عمران خان صاحب نے دائر کی ہوئی تھی، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور چیف جسٹس صاحب نے اس کیس کی سماعت کی، تو پھر وہاں پر پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے بندیال صاحب خاصے ناراض نظر آئے، اور ان کا کہنا تھا کہ جو پارلیمنٹ ہے، جو پچھلی پارلیمنٹ تھی، انہوں نے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بنایا تو انہوں نے عدلیہ کے جو اختیارات تھے ان میں مداخلت کی، حالانکہ انہیں یہ مداخلت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ دیکھیں جو اپیل ہے وہ عدلیہ کے اختیارات میں کیسے مداخلت ہو سکتی ہے؟ ایک ملزم کو اگر اپیل کا حق ملتا ہے اور 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت اگر کوئی سپریم کورٹ سزا دے دیتی ہے، تو پہلے تو کوئی اپیل کا معاملہ تھا ہی نہیں، تو پھر وہ ایک ریویو ہی ہوتا تھا چھوٹا سا ننا منا سا کہ نہ ہی سمجھیں آپ، تو وہ ویسے ریجیکٹ ہو جاتا تھا۔ تو یہاں پر ایک اپیل کا حق رکھا گیا، ٹھیک ہے کہ اس کو تھوڑا سا بڑا رکھا گیا، اس کا دائرہ کار کو تھوڑا وسیع کیا گیا کہ آئندہ ایک نیا بینچ بنے گا۔ وہ اسی وجہ سے رکھا گیا کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے سلیکٹیو ججز تھے، اور انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے خلاف خام خواہ کی سزائیں دیں، اور جو کیسز تھے وہ بھی کچے تھے، کمزور تھے۔ تو اتنا تو اب رائٹ بنتا ہے نا کہ اگر سلیکٹیو ججز تھے، میاں نواز شریف صاحب کے اوپر ایک نگران جج بھی بٹھایا گیا، حالانکہ جو سپریم کورٹ ہے وہ ٹرائل کورٹ تو نہیں ہے، اور اس کے علاوہ پھر بھی جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بیٹھے، تو پھر حق تو بنتا ہے نا اب اپنے آپ کو کلیئر تو کرنا ہے کسی طرح سے، اپنے آپ کو اب جو بے گناہ تو ثابت کرنا ہے۔ تو اسی وجہ سے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو لایا گیا۔ تو پھر بندیال صاحب نے یہی کہا کہ جی خود اٹارنی جنرل عثمان منصور عوان صاحب نے کہا تھا کہ جی اس میں تھوڑی بہت خامیاں ہیں، پارلیمنٹ اس کو دیکھے گی، جون کے مہینے میں کہا تھا، لیکن یہ ہے کہ یہ معاملہ دوبارہ سے ٹیک اپ ہی نہیں ہوا، انہوں نے کوئی بات ہی نہیں کی۔ اور دیکھیں اشارہ ان کا اب اپنے جو آزاد خیال ججز ہیں ان کی طرف تھا کہ یہ اب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو مدعا بنا کے جو باقی کیسز ہیں ان کو پینڈنگ رکھا گیا ہے۔ تو یہ جو اشارہ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف اور سردار طارق مسعود صاحب کی طرف، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی طرف، اور وہ منصور علی شاہ صاحب ان کے ساتھ اسی
केस में भी बैठे हुए थे जब बंदियाल साहब ने ये बातें की हैं। तो जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब हैं और ये सरदार तारिक मसूद साहब हैं, याह्या अफरीदी साहब हैं, वो सब यही कहते हैं कि जी पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फ़ैसला करें ना, उसके बाद फिर 184 सब आर्टिकल 3 के तहत जो केसेस हैं, जो आइनी दरख्वास्तें हैं, उनका फ़ैसला हो। तो बहरहाल अब बंदियाल साहब के लिए इमरान खान साहब को बहरहाल बचाना नामुमकिन हो गया, बहुत मुश्किल हो गया। वो ठीक है, वो अपने बलबूते पे कुछ कर सकें, मतलब लिख दें कि कहने में क्या हर्ज है, तो वो एक अलग बात है, लेकिन इमरान खान साहब के हवाले से वो कोई मदद नहीं कर सकेंगे। और अगर मदद करते हैं तो फिर वही मियां नवाज शरीफ साहब का बयान सामने आ जाता है कि जो बंदियाल साहब हैं वो इमरान खान साहब को बचाने के लिए अपना जो कैरियर है उसको दागदार कर रहे हैं। और जो परवेज़ खटक साहब हैं, जो साबिक वज़ीर आला KP के हैं, उन्होंने इमरान खान साहब के हवाले से दोबारा संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उनका कहना है कि जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने अपनी जो कौम है, अपने जो सपोर्टर्स हैं, उनको फ़ौज से लड़वाने की भरपूर कोशिश की और पहले ये प्लानिंग थी और इन्होंने टीमें तश्कील दी हुई थी 9 मई के वाक़यात के लिए। और जो KP के है वहाँ इन्होंने 2 लोगों को सिलेक्ट किया था जिन्होंने लीड करना था, एक तो अली अमीन गंडापुर साहब थे और एक जो थे वो मुराद सईद थे। और उसके बाद फिर इन्होंने वो हमले करवाए, 9 मई के वाक़यात हुए, इमरान खान साहब जो हैं वो गिरफ़्तार हुए और फिर ये सारी जो पार्टी है अब वो टूट फूट का शिकार है। और इसके अलावा जो हाफिज़ हमदुल्ला साहब हैं, पहले जो PDM के तर्जमान भी थे, उनका एक नहायत अहम बयान सामने आया है। और मैंने इससे पहले ही ये बात आपको बताई थी कि इमरान खान साहब जो हैं वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि उन्हें किसी न किसी तरीके से बाहर भेजा जाए। और इनकी जो सोशल मीडिया टीम है वो फिर ये राग लापती है कि खान जो है वो डटा हुआ है और ख़ान जो है वो बाहर नहीं जाएगा। उसको पूरी जो कहा जा रहा है, उसको ऑफ़र हो रही है कि तुम बाहर चले जाओ, लेकिन वो बाहर नहीं जाएगा। अरे भाई, इमरान खान साहब को ऑफ़र नहीं हो रही, इमरान खान साहब खुद मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि मुझे बाहर भेज दो, मैं यहाँ से निकलना चाहता हूँ। क्योंकि एक आज़ाद ख्याल बंदा, इतनी मौज मस्ती करने वाला बंदा, वो कैसे एक जेल में रह सकता है, और वो भी अटक जेल में, और सीधा डायरेक्ट ही उन्हें अटक जेल में रखा गया और उन्हें निकाला भी नहीं जा रहा। ज़मानत भी हो चुकी, लेकिन और केसेस में उन्हें धर लिया जाता है। तो हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने कहा है कि जो बुशरा बीबी हैं वो ज़रा ये बताएं कि वो कौन से इस्लामी मुल्क है और कौन सी इस्लामी मुल्क की अहम शख्सियत हैं जिनसे वो इस्लामाबाद में 5 स्टार होटल में मिली हैं। और उन्हें कहा है कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि उन्हें बाहर भेज दिया जाए और उनकी गारंटी दी जाए। तो ये जो बातें हैं हाफिज़ हमदुल्ला साहब की, वो बड़ी माने खेज़ हैं, और ये बातें कोई नई नहीं हैं, ये बातें चल रही हैं। और जिस तरह से सफ़ीर हैं और जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, या फिर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, या फिर रऊफ़ हसन साहब हैं, ये एक हफ़्ता पहले मिले ही हैं ना ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर से, और वहाँ ये सारी बातें, वहाँ पे भी यही मिन्नतें तरले किए गए हैं कि जी इमरान खान साहब को बचा लें, इमरान खान साहब जेल से निकलना चाहते हैं। फिर ये जो सारे एम्बेसडर्स हैं ये मिले हैं मरीम नवाज़ साहिबा से, और इसके अलावा जो काकड़ साहब हैं उनसे मिले हैं, उसके बाद आर्मी चीफ से मिले हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था कि इनकी कहीं पे भी जो है बात नहीं मानी गई, बल्कि उल्टा शाह महमूद कुरैशी साहब को एक दिन के बाद अरेस्ट कर लिया गया और पूरा इन्होंने ज़ोर लगा लिया है कि PTI को किसी न किसी तरीके से छोड़ दिया जाए। पहले जो इन्होंने कैंपेन चलाई अमेरिका में, और जो अमरीकी कांग्रेस के मेंबर्स थे उनसे ये मिले, और वो जो डॉक्टर साहब थे, तो ये सारे, ये मुईद पीरज़ादा साहब हो गए, ये जो शहबाज गिल हो गए, तो ये सब लोग जो हैं ये मिले हैं वहाँ पर। और ये साइफ़र वाला मामला भी इन्होंने खुद ही अपने गले में डाल लिया, हालांकि खामोशी हुई थी, तो वो भी तेज़ी से चल पड़ा। तो अपनी जो जान है ना, ये खुद अपने मछली के कांटे में फंसाते हैं और कोई नहीं फंसाता। ये तोशा खाना केस देख लें, ये भी उनका अपना किया धरा है, और साइफ़र है वो भी इनका किया धरा है, 9 मई के वाक़यात हैं वो भी इनके किए धरे हैं। किसी ने तो खुद तो नहीं करके दिया इनको, ये तो खुद शामिल है उसके बीच में। तो अब जो रियासत है वो यही चाहती है कि कानून का सामना करें आप, और फिर जो सज़ा होगी, अगर आप मुर्तकिब पाए गए हैं तो सज़ा हो जाएगी, और अगर आप बेगुनाह हैं तो आपको छोड़ दिया जाएगा। चौधरी परवेज़ इलाही साहब पर भी बात कर लेते हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब को नैब कोर्ट की तरफ से 2 सितंबर तक फ़िज़िकल रिमांड पर जेल भेज दिया गया है। और जो लाहौर हाई कोर्ट है, जो हमेशा उनकी सहूलतकारी करती रही है, उसने भी
जो परवेज़ इलाही साहब हैं उनकी दरखास्तों पर फ़ैसला महफूज कर लिया है। और जो नैब कोर्ट है उसमें जो नैब के प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने ये कहा कि 120 मिलियन रुपए हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब के अकाउंट में आए हैं, लेकिन जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब के वकील हैं उनका ये कहना है कि इन्हें चेक तो कर लेना चाहिए था कि 120 मिलियन रुपए जो हैं वो चौधरी शुजात हुसैन साहब ने चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भेजे थे। तो ये कैसे जो मामला है कोई रिश्वत का हो सकता है या मनी लॉन्ड्रिंग का हो सकता है। और इसी मामले पे और जो गिरफ्तारी है उस मामले पर लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला महफूज किया है जो आज सुनाए जाने का इम्कान है। तो बहरहाल चौधरी परवेज़ इलाही साहब की भी जो जान है वो छूटती दिखाई नहीं देती, और मेरा ख्याल है कि अभी इनको मज़ीद रगड़ा लगने वाला है। इसके अलावा जो ईमान हाजिर मज़ारी साहिबा हैं उनके भी नारेबाजियों में बहुत ज़्यादा कमी आ गई है, और अब उन्होंने नारेबाजी करनी छोड़ दी है क्योंकि पे दर पे जो हैं उनके ख़िलाफ़ जो फ़िज़िकल रिमांड्स हैं वो भी पुलिस को मिल रहे हैं, और उन पर जो केसेस हैं वो भी इज़दाद दहशतगर्दी की दिफ़ात हैं जो उन पर डाली जा रही हैं। पहले जो तरनौल में था केस उनके ख़िलाफ़, वो तो एक हल्का केस था, उसमें उनकी ज़मानत हो गई थी, और जो अली ज़फ़र साहब जो अली वज़ीर साहब हैं उनको जुडिशल कर दिया गया था, वो ज़मानत के लिए दरख्वास्त दे सकते थे। बहरहाल दोनों को इकट्ठे दे देनी चाहिए थी ज़मानत, लेकिन चलें रियासत की मर्ज़ी। और इसके अलावा जो CTD थाना था वहाँ पर इनके ख़िलाफ़ दोनों के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की दिफ़ात शामिल की गई थी, उनमें इनका फ़िज़िकल रिमांड हुआ था 3-3 दिन का, वो फिर ख़त्म हुआ। फिर इनकी वहाँ ज़मानतें हुई, तो फिर जब जेल से रिहा हुई तो फिर दोबारा इनको इस्लामाबाद पुलिस ने पकड़ लिया और अडयाला जेल से ये रिहा हुई थी। और जो अब केस है इनके ख़िलाफ़ वो बाराकाऊ थाने में है, और वहाँ भी इज़दाद दहशतगर्दी के तहत इनके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं वो दर्ज किया है और उसमें दिफ़ा डाली गई हैं। तो वहाँ पर भी 3 रोज़ा अब फ़िज़िकल रिमांड मंजूर हो गया है ईमान मज़ारी साहिबा का, और उनके हवाले से भी यही लगता है कि पे दर पे उनकी भी गिरफ़्तारियाँ हो सकती हैं जैसे दीगर PTI रहनुमाओं की होती रही हैं। तो जनाब अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।